अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी, आज हम जमायत नहम का मजमून पढ़ेंगे उर्दू और उन्वान है हमारा इम्तिहान में कल हम मुसन्नफ का तारुफ पढ़ चुके हैं पेज नंबर 69 पे, पेज नंबर 70 भी हम हाफ पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 70 और 71। पढ़ाने से पहले मैं आपको अल्फाज मानी बता दूं। पहला लफ्ज है हिले, हिले से मुराद है बहाने। दूसरा लफ्ज है हमारे पास टाल देना। टाल देना क्या है? नजरअंदाज करना। ताप के है कब तक। चाल चलना, मंसूबे पर अमल करना। खलल डालना, रुकावट डालना। इंदुल मौके, मौके पर यानी मौके के दरमियान, उसी वक्त। आगे लफ्ज है महवियत, महवियत है खो जाना, इतना महव हो जाना कि इर्द गिर्द के माहौल का अंदाजा ना हो। उससे आगे लफ्ज है मशगला। मशगले से मुराद है शौक से किए जाने वाले काम, ऐसे काम जो शौक से किए जाए। जैसे लोग किताबें खरीदते हैं, किताबें पढ़ते हैं, पौधे खरीदते हैं, पौधे लगाते हैं, सिक्के जमा करते हैं, टिकटें जमा करते हैं। हर वो काम जो इंसान शौक से करे वो है मशगला। अगला लफ्ज है दग करना। दग करना है तंग करना। चिमनी, चिमनी से मुराद है रोशनी का जरिया। हर रोशनी के जरिए को हम चिमनी नहीं कहते। चिमनी से यह मुराद है कि अगर लालटेन हो तो उसके दरमियान जो शीशे वाली जो जगह है लालटेन के दरमियान, वो उसकी चिमनी कहलाएगी। घर में वो सर्दी वाले वो इलाके जहाँ पर रोशनी के लिए आग जलाई जाती है, आतिशदान, उसके ऊपर भी जो है ना वो उसका धुआं वगैरह ऊपर निकालने के लिए जो सोर्स बनाया जाता है, जगह बनाई जाती है, उसे चिमनी कहते हैं। छत के ऊपर यानी हर वो जगह जहाँ से जो रोशनी का जरिया है, धुआं वगैरह बाहर निकालने का जो जरिया है, उसे हम जो है ना वो चिमनी कहेंगे। शबाना रोज दिन रात, सिक्का बिठाना रोब जमाना, तदबीर अक्ल। अक्ल से मुराद है, तदबीर से मुराद है मनसूबा बंदी करना, अपने दिमाग से सोचना, अपनी अक्ल से सोचना। इमदाद गैबी, बाहर से मदद। यहाँ नकल के लिए लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है। इमदाद गैबी के इम्तिहान हो रहा है, बाहर से कोई किताब या कोई पेपर दे जाता है, नकल दे जाता है, उसे इमदाद गैबी कहा गया है। आगे लफ्ज है बेड़ा पार। इससे मुराद है कामयाब होना, बेड़ा पार हो जाना, कामयाब होना। अब तशरीह की तरफ आएंगे। मैंने कल आपको समझाया था कि इसके जो दो पैराग्राफ पेज नंबर 70 पर करवाए गए हैं, असल में तो वो एक ही पैराग्राफ है, वो दो पैराग्राफ की सूरत में नहीं है। लेकिन बोर्ड की रिक्वायरमेंट के मुताबिक जब आपका पेपर आएगा तो इतना लॉन्ग पैराग्राफ आपको नहीं आएगा। इसमें क्या किया जाएगा, आके आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 6 लाइनें होंगी, उन्हीं में से हद कशीदा अल्फाज होंगे और वो आपको करवाया जाएगा। तो उस हवाले से तो ये दो पैराग्राफ बनते हैं। अपना रजिस्टर लिए, कल वाला जिन्होंने काम नहीं किया वो करें। आज वाला जो है उसमें से भी कम से कम एक पैराग्राफ आपने तशरीह करनी है। कल आपके मुझ से दोबारा पूछे कि ये हमने तशरीह की थी, तो तशरीह का जो रूल है, क्या रूल है तशरीह का, कितनी लंबी होनी चाहिए, तवालत क्या होनी चाहिए तशरीह की? तशरीह की तवालत ये है कि सबसे पहले आपने हवाला मतन लिखा, फिर अल्फाज मानी लिखे, फिर उसके बाद तशरीह आप जब करने लगे तो एक एक लाइन की 3-3, 4-4 लाइन तशरीह हो। फिर आपका एक पैराग्राफ है वो 1.5 से 2 पेज आसानी से बन जाएंगे। ये नहीं करना कि आप लोग स्लीस लिख दें। स्लीस से क्या मुराद है? स्लीस से मुराद होता है कि पैराग्राफ को सिर्फ आसान करके लिख देना। पैराग्राफ को आसान नहीं लिखना, अपने अल्फाज में एक एक लाइन की 3-3, 4-4 लाइनें तशरीह करेंगे, फिर वो तशरीह मुकम्मल होगी। जी, पेज नंबर 70 के आखिरी लाइनें हम पढ़ रहे थे। यहाँ पर मिर्ज़ा फरतुल्लाह बेग कहते हैं कि मेरे वालिद साहब किबला खुश थे कि बेटे को कानून का शौक हो चला है। किसी ज़माने में बड़े बड़े वकीलों के कान कुतरेगा, ये कल हम पढ़ चुके हैं। हम भी बेफिक्र थे, चलो 2 बरस तक तो कोई मेहनत के लिए कह ही नहीं सकता। बाद में देखिए कौन जीता है और कौन मरता है, लेकिन ज़माना आंख बंद किए गुजर जाता है। 2 साल ऐसे गुजर गए जैसे हवा। यहाँ तक हमने पढ़ा था कि हवा का गुजरने से मुराद क्या है, जिस तरह खामोशी से हवा गुजर जाती है और इंसान को अंदाज़ा नहीं होता, इंसान चाहे सोया हो चाहे जागता हो, वो हर वक्त सांस लेता है। और अल्लाह ताला का निज़ाम ऐसा है कि हवा उसके इर्द गिर्द से गुजर रही है, वो सांस इनहेल भी कर रहा है, एक्सहेल भी कर रहा है, बाहर भी निकाल रहा है, अंदर हवा का पता नहीं चलता। कहते सेम इसी तरह मुसन्नफ ने क्या कहा है कि वक्त ऐसे ही गुजर जाता है।
جیسے ہوا گزر گئی اور انسان کی جو ہے نا وہ اس پر اختیار نہیں، ایسے وقت گزر جائے گا انسان کا اس پہ اختیار نہیں. اختیار کس چیز پہ؟ اپنے دماغ پہ. انسان یہ سوچے کہ میرے جیسے یہاں امتحان کی ہی بات ہو رہی ہے کہ مصنف کے پاس 2 سال ہیں، 2 سال میں اگر وہ باہر خوش گپیوں میں مصروف ہے، دوستوں کے ساتھ چہل قدمی میں مصروف ہے، تو وہ 2 سال تو ہوا کی طرح گزر جانے ہیں، جو ہم اس کے آخر پر بھی پڑھیں گے. اصل میں مصنف کے ساتھ ہوا کیا؟ تو کہتے ہیں لا کلاس کا صداقت نامہ بھی مل گیا. صداقت نامہ کیا ہوتا ہے؟ بالکل، صداقت نامہ سے مراد ہے حاضری نامہ، ایسا آپ کا ریکارڈ جو آپ کا بورڈ میں جاتا ہے کہ یہ 2 سال یا 1 سال یہ بچہ ہمارے پاس پڑھتا رہا ہے. اب ہم نے اس کی اپلیکیشن دی ہے ایڈمیشن کے لیے، تو اس کا جو ہے نا وہ ایڈمیشن کے حوالے سے آپ اس کی سارا ریکارڈ رکھ لیں اور ہمیں ڈیٹ شیٹ بھیجی جائے تاکہ یہ بچہ جو ہے امتحانی مرکز میں امتحان دے. اسے کہتے ہیں صداقت نامہ. یعنی بچے کی حاضری کا ریکارڈ کہاں بھیجنا؟ ایڈمیشن کے ساتھ بورڈ میں بھیجنا. تو کہتے ہیں مجھے بھی صداقت نامہ لا کلاس کا مل گیا کہ میرے 2 سال مکمل ہو گئے. وہ ہم پڑھ چکے ہیں کیسے مکمل ہوئے تھے. منشی صاحب کیا تھے؟ دوست تھے. لیکچرر صاحب کیا کرتے تھے؟ پڑھانے میں غرق ہوتے تھے. اس طرح انہیں حاضری میں کوئی دشواری نہیں ہوتی تھی. کہتے ہیں اب کیا تھا؟ والدین امتحان نے وکالت کی تیاری کے لیے سر ہو گئے. سر ہو گئے محاورہ استعمال ہے. سر ہو گئے سے مراد ہے تیار ہو گئے کہ مجھے اتنی فکر نہیں لیکن میرے والدین کیا ہیں، ان کو مجھ سے زیادہ فکر ہے. شوق کس کا تھا وکالت کروانے کا؟ والدین کا تھا. مصنف جو ہے مرزا فرت اللہ بیگ، ان کے والد کو شوق تھا کہ میرا بیٹا وکالت کرے. کہتے ہیں اب جب امتحان قریب آ گئے تو مجھ سے زیادہ فکر میرے والدین کو ہوگی. وہ میرے سر ہو گئے، یعنی مجھے سمجھانے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو گیا. مگر میں بھی ایک ذات شریف ہوں. ذات شریف کو انڈر لائن کریں. ذات شریف سے مراد کیا ہے کہ والدین کے سامنے ہاں ہوں کرنے والا، سر جھکانے والا، انتہائی تابع دار، انتہائی فرمانبردار بیٹا ہوں. اور کلاس میں جا کے اپنی مرضی کرتا ہوں. تو اس لیے اپنے آپ کو تنقید کے طور پر انہوں نے ذات شریف لفظ استعمال کیا ہے کہ میں یہ نہیں، انہوں نے کہا میں بڑا ہوشیار ہوں. کہہ سکتے تھے کہ میں بڑا ہوشیار ہوں کہ والدین کو میں ہاں کہہ آتا ہوں، میں جاتا ہوں کلاس میں جا کے وقت ضائع کرتا ہوں، میں بڑا ہوشیار ہوں. اصل میں مرزا فرت اللہ بیگ ان لوگوں پہ اپنے سمیت ان لوگوں پہ تنقید کر رہے ہیں کہ جو وقت کو ضائع کرتے ہیں. ذات شریف انہوں نے اس لیے کہا ہے کہ وہ لوگ اصل میں بیوقوف ہوتے ہیں کہ والدین کو تو آسانی سے ان کے پیار کی وجہ سے آسانی سے انہیں دھوکہ دے لیتے ہیں، کلاس میں آ کے کسی نہ کسی طرح وقت گزار لیتے ہیں، لیکن دھوکہ اصل میں انہیں خود مل رہا ہوتا ہے. جب ایگزام آنے ہیں، جب سارا رزلٹ سامنے آنا ہے تو پھر نقصان کس کو ہونا ہے؟ اسٹوڈنٹ کو نقصان ہونا ہے. اس لیے وہ اپنے آپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ میں ایک ذات شریف ہوں. کہ اتنا شریف ہوں کہ مجھے یہی نہیں پتا کہ دھوکہ میں والدین کو دے رہا ہوں، اصل دھوکہ کس کو مل رہا ہے؟ مجھے اپنے آپ کو مل رہا ہے. ایک بڑھیا اور ایک بوڑھے کو دھوکہ دینا کیا بڑی بات ہے. اسی بات کی یہ تشریح لکھنی ہے جتنی میں نے آپ کو بتائی ہے کہ اصل میں وہ دھوکہ کس کو دے رہے ہیں؟ بوڑھے اور بڑھیا کو نہیں دے رہے. کس کو دے رہے ہیں؟ اپنے آپ کو. میں نے تقاضا کیا. تقاضا ہوتا ہے ڈیمانڈ کرنا، کوئی چیز مانگنا، کسی چیز کی جو ہے نا وہ فرمائش کرنا، اسے کہتے ہیں تقاضا. میں نے تقاضا کیا کہ علیحدہ کمرہ مل جائے تو محنت کروں، بال بچوں کی گڑبڑ میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا. کتنی ایج ہے آپ کی 9th کلاس میں؟ تقریباً 14 سے 15 سال ہے. تو اتنی یہ جو مرزا فرت اللہ بیگ کا جو دور تھا 1947 سے پہلے 14-15 سال میں شادی ہو چکی ہوتی تھی اور بچے ہوتے تھے، جو آپ کے لیے ایک عجیب بات ہے. وقت کے ساتھ ساتھ ہے نا، وقت کا یہ تقاضا ہے اب کہ بچے پڑھ لکھ کے جاب کریں گے پھر شادی ہوگی، لیکن اس وقت ایسا نہیں تھا ہوتا. اس وقت کیا ہوتا تھا؟ میٹرک میں بچے نہیں تھے جاتے، 8 تک بچے گئے اور اس کے بعد ان کی شادی ہو گئی. یہ مسکرانے والی بات نہیں، ایسا ہی ہوتا تھا. ان کی بھی شادی ہو چکی ہوئی تھی، ان کے بھی جو ہے نا وہ بچے تھے مرزا فرت اللہ بیگ کے، لیکن والدین پھر بھی کہتے تھے کہ یہ پڑھے. پھر بھی انہیں جو ہے نا وہ ہمارے بہت سے مصنفین ہیں، میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی کہ جن کی 8 کے بعد ہی شادیاں ہو گئی تھیں. لیکن وہ دور تھا نا، اس وجہ سے وہ اس وقت ایسا ہی ہوا کرتا تھا. تو کہتے بال بچوں کی گڑبڑ میں مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا کہ میں بیوی بچے جو ہیں ان کو میں دیکھوں یا میں اپنی پڑھائی کروں، اس لیے مجھ کو علیحدہ کمرہ دے دے. اور وہ اتنے امیر
अमीर कबीर थे उस वक्त कि उनके घर में उनको अलहदा कमरा दे दिया जाता था, सबके कमरे अलग अलग थे। चंद रोज इसी हीले से टाल दिए। हीले से मुराद क्या है? बहाने, कि यही मैं बहाना करता रहा, मुझे अलग कमरा जब तक नहीं मिलेगा तब तक पढ़ाई का अमल शुरू नहीं होगा। लेकिन ताब के कब तक? जो वालिदैन मुझे शादी के बाद भी पढ़ाना, मिर्ज़ा फिरातुल्लाह बेग कहते हैं, शादी के बाद भी मुझे पढ़ाना चाह रहे हैं, मेरी फीसें देना चाह रहे हैं, मेरे जो है ना वो कॉलेज प्रॉपर जाते हैं, या मेरा जो है ना वो इतना शौक है, तो उनके लिए मुझे अलहदा कमरा देना कब तक मेरा बहाना चलेगा? इसलिए उन्होंने क्या किया? अलहदा कमरा दे दिया। बड़ी बी अपनी वालदा को कह रही है, या दादी अम्मी जो घर में बड़ी उस वक्त होती थी उनको बड़ी बी कहा जाता था। कहते बड़ी बी ने अपने सोने का कमरा खाली कर दिया। अब मैं दूसरी चाल चला। पहली चाल कामयाब ना हुई, दूसरी चाल क्या चला? दरवाज़ों में शीशे थे, और ये 1947 से पहले की बात है। 1947 में तो डेथ उनकी होती है, और उस वक्त भी उनके घर में शीशे लगे हुए हैं। इसका मतलब क्या है कि उन्हें माली तौर पर कोई मसला नहीं था। जैसे हम मिर्ज़ा गालिब का या जो है ना मीर तकी मीर का, उन हाजा हैदर अली आतिश का, उन अपने जो है ना शोरा को पढ़ते हैं कि पढ़ाने वाला ही कोई नहीं था। वालिदैन की बचपन में डेथ हो गई थी और उन्हें काम करना पड़ता था, साथ साथ उन्हें जो है ना वो साथ साथ पढ़ना पड़ता था। यहाँ ये मामला नहीं मिर्ज़ा फरदुल्लाह बेग के साथ। उस वक्त भी उनके घर में क्या थे? शीशे लगे हुए थे दरवाज़ों में शीशे थे। इन पर कागज़ चिपका दिया। किसने कागज़ चिपकाया? मुसन्नफ ने खुद कागज़ चिपकाया ताकि मेरी अंदर की एक्टिविटीज़ का बाहर पता ना चले। लैंप रोशन करने से हमें ये समझ आ रही है कि बिजली का वो दौर नहीं था, वो लालटेन का दौर था। और अक्सर घरों में तो सिर्फ चिराग होते थे, सिर्फ दिए जलते थे। ये अमीर घरों का काम था कि वो जो है ना वो मिट्टी का तेल जला के तो लालटेन उनके घर जला करती थी, या रोशनी का उनके घर में मुनासिब इंतज़ाम किया जाता था। लैंप रोशन करके आराम से 7 बजे से सो जाता, सुबह 9 बजे उठता। और इतना फिक्र भी नहीं कि मैं सो गया हूँ तो सारी रात जो है ना वो चल रहा है, लाइट ऑन है और सारी रात वो तेल इस्तेमाल हो रहा है। तेल चूँकि उस वक्त बहुत महंगा था, बिजली जो नहीं थी, तेल ही तो इस्तेमाल होता था। कहते सुबह 9 बजे उठता। अगर किसी ने आवाज़ दी और आंख खुल गई तो डांट दिया कि खामखा मेरी पढ़ाई में खलल डाला जाता है, खामखा मुझे आप लोग तंग कर रहे हो, इसलिए मुझे आवाज़ ना दो। अगर आंख ना खुली और सुबह को सोने का इल्ज़ाम लगाया गया तो कह दिया कि मैं पढ़ते वक्त कभी जवाब नहीं दूंगा। ये सब क्या है? बहाने हैं, यानी घर वालों पे खूब ठीक ठाक रोब रखा हुआ है। आइंदा कोई मुझे दिक ना करे, आइंदा मुझे कोई परेशान ना करे। बाज़ वक्त ऐसा हुआ कि लैंप बढ़ कर चिमनी स्याह हो गई। चिमनी मैंने बताई आपको कि लालटेन की वो शीशे की बनी हुई चिमनी जिसमें से धुआं ऊपर को जाता है। कहते चिमनी स्याह हो गई और मेरी ज़्यादा महवियत और मेहनत का नतीजा समझी गई कि मैं इतना पढ़ा था, इतना पढ़ाई में गर्क था कि मुझे पता ही नहीं चला कि चिमनी उसकी स्याह हो गई है, वो सारी लालटेन ख़राब हो गई है। कहते मेरी ज़्यादा महवियत और मेहनत का नतीजा समझी गई। बाज़ वक्त वालिद वालदा कहते भी थे कि इतनी मेहनत ना किया करो, कि दिन रात तुम पढ़ते रहते हो, इतनी मेहनत ना किया करो, तुम्हें इतना ही नहीं पता चला कि लालटेन की लैंप की जो चिमनी है वो स्याह हो गई है, वो ख़राब हो गया है, तो इतनी मेहनत ना किया करो। लेकिन मैं ज़माने की तरक्की का नक्शा खींच कर उनका दिल खुश कर देता। तो मैंने इतना लंबा लफ्ज़ क्यों कहा है खींच कर, कि इतनी बड़ी बड़ी वो बातें ज़माने की करते कि देखो साइंसदान कहाँ से कहाँ पहुँच गए, देखें मेहनत करने वाले किधर से किधर चले गए हैं, और अगर मैं दिन रात नहीं पढ़ूंगा तो फिर मैं तो यहीं बैठा रहूँगा। कहते इतनी मैं ज़माने की तरक्की के नक्शे खींचता। तो इतने नक्शे खींच कर क्या होता? अपने वालिदैन का मैं दिल खुश कर देता। वो खुश हो जाते कि हमारे बेटे को पढ़ाई का और ख़ास तौर पर वकालत का बड़ा शौक़ हो चुका है। बाज़ औक़ात वालिद वालदा कहते भी थे कि इतनी मेहनत ना करो, लेकिन मैं ज़माने की तरक्की का नक्शा खींच कर उनका दिल खुश कर देता। खुदा खुदा करके ये मुश्किल भी आसान हो गई। मुश्किल कौन सी आसान हुई है? जो कॉलेज का सदाकतनामा मिलने के बाद पेपर होने के दरमियान का जो दौरानिया है, वो दौरानिया मेहनत का है, दिन रात पढ़ने का है, फ्री होकर जो पढ़ा जाता है वो वाला दौरानिया है। आपको तो ये टाइम नहीं दिया जाता, आपके तो एंड तक एग्जाम चलते रहते, चैप्टर वाइज टेस्ट चलते रहते हैं, लेकिन उनको वो टाइम दिया गया है, तकरीबन महीने डेढ़ का टाइम दिया गया है कि आप इसमें तैयारी कर ले।
کہتے ہیں خدا خدا کر کے یہ مشکل بھی آسان ہو گئی اور امتحان کا زمانہ قریب آیا. پہلے بھی ہم نے شروع میں بھی پڑھا ہے کہ مرزا فرحت اللہ بیگ امتحان کو کوئی بوجھ نہیں سمجھ رہے. وہ کہتے ہیں بلکہ وہاں پر جو نئی نئی شکلیں آتی ہیں, نئے نئے جو لوگ آتے ہیں, ان سے جو میری بات چیت ہوتی ہے, جو میرا انٹرویو ہوتا ہے, وہ میرا انٹرویو جو ہے اس سے لوگوں کے جو انٹرویوز ہیں ان سے میں محظوظ ہوتا ہوں, ان سے میں خوش ہوتا ہوں. تو یہاں پر بھی کیا کہتے ہیں کہ یہ جو امتحان کی تیاری کرنے کا سلسلہ ہے وہ خدا خدا کر کے گزر گیا. میں تو اس میں بڑا خوش ہوں. اور خوش کس وجہ سے ہوں کہ امتحان کا دن آ گیا ہے. اور امتحان والے دن کیا خوشی کی وجہ کیا ہے مصنف کی؟ نئے نئے لوگ ملیں گے, نئے نئے حالات سننے کو ملیں گے, ان کی باتیں, ان کے خیالات جانچنے کا موقع ملے گا. تو کہتے ہیں کہ امتحان کا زمانہ قریب آیا. میں نے گھر میں بہت کہا, ابھی میں امتحان کے لیے جیسا چاہیے ویسا تیار نہیں ہوں. ایک اور بات کہہ دی, ایک اور پلٹا پلٹ لیا, ایک اور چال چل دی کہ اب میں امتحان کے لیے جیسا چاہیے. یہ نہیں کہا کہ میری امتحان کی تیاری نہیں ہے. کیا کہا ہے کہ جیسا مجھے تیار ہونا چاہیے تھا میں ویسا تیار نہیں ہوں, لیکن میری مسلسل حاضری, لا کلاس کی مسلسل حاضری اور شبانہ روز دن رات کی جو محنت تھی, جو والدہ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کیسے چمنی سیاہ ہو جاتی تھی. کہتے ہیں شبانہ روز کی محنت نے ان کے دلوں پر سکہ بٹھا رکھا تھا. سکہ بٹھانا سے کیا مراد ہے؟ مہر لگا دی تھی. ایک رعب جما دیا ہوا تھا کہ ہمارا بیٹا بہت زیادہ محنت کرنے والا ہے, اس نے دن رات محنت کی ہے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, گھر والوں نے, تو اس وجہ سے اسے ہر صورت امتحان میں شریک ہونا چاہیے. وہ کب ماننے والے تھے؟ پھر بھی احتیاطاً اپنے بچاؤ کے لیے ان سے کہہ دیا اگر میں فیل ہو جاؤں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی. ساری وہ باتیں کرے کہ کسی طرح امتحان نہ دینا پڑے, یا دینا پڑے تو الزام میرے پہ نہ آئے. کہتے اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی کیونکہ میں اپنے آپ کو ابھی امتحان کے قابل نہیں پاتا. لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے امتحان سے کیوں ڈرے جاتے ہو, جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ. شریک سے کیا مراد ہے؟ شریک ہونا, پارٹیسپیشن کر لو, امتحان میں شامل ہو جاؤ. کامیابی اور ناکامیابی خدا کے ہاتھ ہے. آگے مصرع کیا بیان کیا گیا ہے شاعری کا؟ مرد باید کے ہراساں نہ شود. یہ مصرع کس زبان کا ہے؟ فارسی زبان کا ہے. فارسی کا کیوں ہے؟ کیونکہ اس وقت انگریز کے دور سے پہلے جو مسلمانوں کا دور تھا, 1000 سالہ جو دور تھا, اس پہ کیا تھا؟ فارسی یہ قومی زبان تھی. انگریز نے آگے پھر اس کو تبدیل کیا تھا اور اردو کو جو ہے نا اردو اس کی جگہ لے کر آئے تھے, فارسی کی جگہ اردو کو لے کے آئے تھے. تو ہمارے جو مصنفین تھے اس وقت باقاعدہ اسکول میں فارسی ایز اے سبجیکٹ پڑھا کرتے تھے, فارسی میں شاعری کیا کرتے تھے, اس وجہ سے ہمیں فارسی کے الفاظ ملتے ہیں. تو اس کا ترجمہ میں کرواؤں گی. مرد باید کے ہراساں نہ شود. مرد باید سے مراد ہے کہ جو بہادر شخص ہوتا ہے, مرد یہاں بہادر کے لیے استعمال کیا گیا ہے, کہ جو بہادر شخص ہوتا ہے, ہراساں ہوتا ہے ڈرنا, ہراساں نہ نہیں, شود ہراساں نہ شود, وہ ڈرتا نہیں ہے. تو اس لیے بیٹا بہادر بنو اور ڈرو نہیں. کون کہہ رہا ہے؟ والد صاحب کہہ رہے ہیں مرزا فرحت اللہ بیگ کے. میں نے بھی تقدیر اور تدبیر پر ایک چھوٹا سا لیکچر دے کر ثابت کر دیا کہ تدبیر کوئی چیز نہیں. اب تدبیر کیوں کوئی چیز نہیں؟ تیاری نہیں نہ کی ہوئی انہوں نے, اس لیے وہ کہہ رہی ہے کہ امتحان میں پاس ہونے کے لیے جتنی زیادہ تیاری چاہیے وہ تیاری تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. کیا اصل میں چیز ہے؟ تقدیر سب کچھ ہے. تقدیر اور تدبیر پہ ایک لیکچر دے دیا. تقدیر کیا ہے؟ قسمت. کہتے ہیں قسمت ہی تمام چیز ہوتی ہے, تدبیر کچھ نہیں ہوتی. میں نے جتنی مرضی محنت کی ہے, جو میری قسمت میں ہوگا وہی ہوگا. اور یہ وہ بات کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے تیاری نہیں کی. والدین کو سمجھانے, وہ بولے والے لوگ ہیں, وہ پیسے تو ان پہ خرچ کر رہے ہیں, لیکن وہ اپنے بیٹے کی سازشوں کو, چالوں کو, اس کی لاپرواہی کو, اس کے کمے پن کو وہ سمجھ نہیں رہے. بیٹا کامیاب ہو گیا ان کو دھوکہ دینے میں کہ میں نے بڑی تیاری کی ہے. اس لیے انہوں نے تقدیر اور تدبیر سے کیا کہہ دیا ہے کہ تدبیر کوئی چیز نہیں, تقدیر سے تمام دنیا کے کام چلتے ہیں. اور یہ بات کہہ کے والدین کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کی ہے. باقی انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے کہ وہ والدین کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گئے, لیکن اصل میں ان کے ساتھ کیا ہوا. بہت شکریہ. السلام علیکم.